अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं जिशान रजा कादरी और आप सभी का इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा खास वजीफा लेकर के हाजिर हुए हैं कि आप जिसको अपने घर में बैठ करके पढ़ लेना, फिर देखना कि आपके घर में मालो दौलत का ढेर लगने लगेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को, इस वजीफे को मर्द औरत कोई भी कर सकता है। खवातीन अपने घर में बैठ करके इस वजीफे को एकदम आराम से कर सकती हैं और फिर देखिएगा कि आपके घर में मालो दौलत कहां कहां से आने लगेगी कि आप बहुत जल्द अमीर बन जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको इस अमल को बस एक बार करना है, उसके बाद में इसका कमाल, इसका करिश्मा अपनी आंखों से देखना है। दोस्तों, अगर आप अपनी गरीबी मुफलिसी से परेशान हो चुके हैं कि आपका सपना अमीर बनने का है, करोड़पति मालदार बनने का है, तो बस इस अमल को एक बार करें। दोस्तों, आपके घर में बरकत नहीं, कारोबार में बरकत नहीं, रिज़्क में बरकत नहीं, तो बस इस अमल को एक बार कर लें। अगर आपको अर्जेंट में मालो दौलत की जरूरत है तो भी बस आप इस अमल को एक बार करके देख लें। और दोस्तों, आप इस अमल को किसी दूसरे शख्स के लिए भी कर सकते हैं, जैसे कि बीवी अपने शौहर के लिए, बहन अपने भाई के लिए, या तो माँ बाप अपनी औलाद के लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ा ही खास मुजर्रब अमल है और इतना ज्यादा पावरफुल है कि बस एक बार करके छोड़ देना, फिर देखना कि आपके पास मालो दौलत कहां कहां से आएगी, कि मालो दौलत आपके पास ऐसी ऐसी जगह से आएगी कि जहां से आपको गुमान भी ना होगा कि आपका अमीर बनने का सपना पूरा होगा। आपके घर में, कारोबार में, रिज़्क में खूब खूब बरकत होगी। अर्जेंट में मालो दौलत की ज़रूरत है तो उसका भी इंतज़ाम हो जाएगा। कर्जदार हैं तो आपके कर्ज भी उतर जाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बस आप इस अमल को एक बार कर लें और एक बात हमेशा याद रखें कि रिज़्क देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की ही है और वही है जो सबको रिज़्क अता फरमाता है। अगर वो चाह ले तो आपको ज़मीन फाड़ करके मालो दौलत दे सकता है, अगर वो चाह ले तो आसमान के ज़रिए से बरसा करके आपको मालो दौलत दे सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए हम आपको बताते हैं कि आपको इस वजीफे को किस तरीके से करना है, कब करना है, कैसे करना है, पूरा तरीका तफसील के साथ बताएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहें। और वीडियो के आखिरी में आपके लिए बहुत ही प्यारी सी दुआ की गई है, तो आप उस दुआ में ज़रूर से शामिल हों, इससे आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। और आपसे एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें, और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फ़ौरन आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम आपके लिए आपकी ज़रूरत के ही वीडियो लाते रहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस अमल को किसी भी एक दिन कर सकते हैं, चाहे आज करे, कल करे, परसों करे, किसी भी एक दिन कर सकते हैं। मर्द औरत कोई भी कर सकता है और आप इसको किसी भी वक्त में कर सकते हैं, चाहे आप दिन में करें या रात में करें, चाहे आप फजर में, जोहर में, असर में, मगरिब में, इशा में, किसी भी वक्त में आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन पाक, साफ और बावजू होकर के ही करना होगा। नापाकी की हालत में बिना वजू के आपको इस अमल को हरगिज़ नहीं करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप क्या करें कि अगर आपका वजू पहले से है तो अच्छी बात है, अगर आपका वजू नहीं है तो पहले आप अच्छे से वजू कर लें। वजू करने के बाद में आप एक पाक साफ जगह पर बैठ जाएं, चाहे अपने घर की ज़मीन पर, बेड पर, सोफे, चेयर, कहीं पर भी आप बैठ जाएं। बैठने के बाद में अगर आप इसको किसी दूसरे शख्स के लिए कर रहे हैं, जैसे कि बीवी अपने शौहर के लिए कर रही है कि उनका कर्जा उतर जाए, दुकान चलने लगे, कारोबार चलने लगे, या तो रिज़्क में इजाफा हो जाए, तो आप उसके बारे में सोच लें। या तो आप जिसके लिए कर रहे हैं बस आपको सोच लेना है
کہ میں اس عمل کو کر رہی ہوں کہ جس سے میرے شوہر کا کاروبار چلنے لگے، ہمارا قرضہ اتر جائے، ہم امیر بن جائیں۔ اس طریقے سے آپ کو بول دینا ہے یا صرف سوچ لینا ہے یا ہی دل میں ارادہ کر لینا ہے۔ اگر خود کے لیے کر رہے ہیں، کسی بھی مقصد کے لیے، یعنی کہ چاہے آپ کو امیر بننا ہے یا تو آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، تو آپ یہ بس سوچ لیں کہ اس عمل کو کرنے سے میں امیر بن جاؤں گا، گھر کاروبار رزق میں برکت ہونے لگے گی۔ نہ بھی سوچیں گے تو بھی چلے گا، کیونکہ دل میں پکا ارادہ ہو ہی جاتا ہے۔ تو بس آپ اس عمل کو پڑھنا شروع کریں۔ سب سے پہلے آپ 7 بار درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک آپ کوئی سے بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے۔ ایک درود پاک ہم آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو یہ سب سے چھوٹی درود پاک ہے، ہم آپ کو ایک بار پھر سے پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس درود پاک کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہے آپ اس درود پاک کو صرف 7 بار پڑھ لیں۔ پھر آپ اس کو 313 بار پڑھیں، 313 ٹائمز۔ یا اللہ یا رزاق یا غنی، یا اللہ یا رزاق یا غنی۔ دوستو ہندی اور انگلش دونوں میں لکھا ہوا ہے، اس کو آپ کو پورا 313 بار پڑھ لینا ہے۔ 313 بار سے نہ ہی آپ ایک بار کم پڑھیں اور نہ ہی آپ ایک بار زیادہ پڑھیں، اس طریقے سے پڑھیں، یا اللہ یا رزاق یا غنی، یا اللہ یا رزاق یا غنی، یا اللہ یا رزاق یا غنی۔ دوستو آپ یہ ہم نے صرف 3 بار پڑھا، بس آپ اس کو پورا 313 بار پڑھ لیں۔ مشکل سے آپ کو 4 سے 5 منٹ کا وقت لگے گا۔ اتنا پڑھنے کے بعد میں پھر آپ آخری میں 7 بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ بس اتنا چھوٹا سا وظیفہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اتنا وظیفہ پڑھنے کے بعد میں اپنا دونوں ہاتھ پھیلا کر کے آپ دعا مانگ لیں۔ پھر اس کے بعد میں اس کا کمال، اس کا کرشمہ دیکھنا کہ ہم نے آپ کو جو فضیلت آگے ویڈیو میں بتائی ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو آپ اس وظیفے کو ضرور کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ آئیے دوستو ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھ لیتے ہیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے۔ جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ جن پر مشکلات آن پڑی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات میں آسانی فرمائے۔ جو غریب ہیں مفلس ہیں اللہ تعالیٰ ان کی غریبی ان کی مفلسی کو دور فرمائے، ان کو ڈھیروں ساری مال و دولت عطا فرمائے۔ جو قرض دار ہیں قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے۔ جن کے گھر کاروبار میں برکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ جن کے گھر میں لڑائی جھگڑے پریشانی بلا ٹینشن رنج و الم ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس سے نجات عطا فرمائے۔ جو غریب ہیں مفلس ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیروں ساری مال و دولت عطا فرمائے۔ جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حلال روزگار عطا فرمائے۔ جتنے لوگ کمنٹ میں دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے۔ جن کی شادی نہیں ہو رہی، جن کے رشتے نہیں آتے اللہ تعالیٰ ان کو نیک رشتہ عطا فرمائے، ان کی شادی ہو۔ جن کو اولاد نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد عطا فرمائے۔ جن کو بیٹا چاہیے اللہ تعالیٰ ان کو بیٹا عطا فرمائے، جن کو بیٹی چاہیے اللہ تعالیٰ ان کو بیٹی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے سب مظلوم بے قصوں کی آرزو پوری، آمین یا رب العالمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے گا، کیا پتا کس کے زبان سے نکلا وہ آمین کب قبول ہو جائے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔